जो जो वीडियो देख रहा है चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। ऐमन बोली, मुझे तो एतबार है। मैंने कहा, इसलिए मैंने तुमसे ये बात की है। इसके बाद वो उठकर जाने लगी तो मैंने उसे पकड़कर खींच लिया और अपने साथ लगाकर मोहब्बत की बरसात करने लगा। वो पीछे होने की कोशिश कर रही थी, लेकिन मैंने दिया। कुछ देर बाद वो पीछे हुई और बोली, अब तुम पर मनाल का हक है। मैंने उसे खींचकर एक बार फिर अपने साथ लगा लिया और कहा, मेरा तुम पर भी हक है। और ये बात कहकर मैं उस पर मोहब्बत की बरसात करने लगा और वो भी मेरी बातों का जवाब देने ली। मोहब्बत की बरसात करते हुए मैं उसके कान में सरगोशी करते हुए बोल रहा था कि तुम बहुत प्यारी हो। उस दिन तुम्हारे साथ वक्त गुजार कर मुझे बहुत अच्छा लगा। और वो भी बड़बड़ाते हुए मेरी बातों का जवाब दे रही थी कि मुझे भी तुम्हारे साथ वक्त गुजार कर बहुत अच्छा लगा। फिर मैं नीचे बैठ गया और मोहब्बत की बरसात करने लगा। ऐमन पागल होने लगी थी। वो अपने दोनों हाथों से मुझे आशीर्वाद दे रही थी। कुछ ही देर में उसको सर्दी लगने लगी। जब उसको सुकून मिला तो बोली, नवाबजादे, तुम बहुत अच्छे हो। मैं तो तुम्हें बहुत शरीफ समझती थी, लेकिन तुम तो बहुत कमीने निकले। तुम्हें तो सब पता है। मैंने उसे पकड़ के नीचे बिठाया और वो मुझ पर मोहब्बत की बरसात करने लगे और बोलने लगी, मुझे यकीन नहीं आ रहा कि मैं तुमसे मुलाकात कर चुकी हूँ। तुम बिल्कुल गधे जैसे हो। ऐमन बड़े मुनफरिद तरीके से मुझ पर मोहब्बत की बरसात कर रही थी और मैं खुद को हवाओं में उड़ता हुआ महसूस कर रहा था। और फिर मैं उठकर बैठ गया। ऐमन बोली, सोहन आ जाए। मैं बोला, तुम उसकी फिक्र मत करो। उसके बाद मैं मोहब्बत की बरसात करने लगा। ऐमन ने अपने चेहरे के ऊपर तकिया रखा हुआ था। चूंकि वो मुझसे पहले मुलाकात कर चुकी थी, इसलिए कुछ ही देर में हम दोनों दूसरी दुनिया में चले गए। काफ़ी देर दूसरी दुनिया में रहने के बाद हम दोनों इकट्ठे इस दुनिया में वापस आ गए और ऐमन वापस सोहा के पास दूसरे कमरे में चली गई। सुबह उठकर वही रूटीन रही। चूंकि आज मेहमानों ने अन्ना था, इसलिए मैं घर पर ही रहा। इस दौरान मुझे परीशे का भी मैसेज आया। मैंने उसको सारी बात बता दी कि मैं मनाल से शादी करने लगा हूँ। वो बोली, फिर मेरा क्या बनेगा? मैंने कहा, तुम फिक्र मत करो, मैं तुमसे भी शादी करूँगा। वो बोली, लेकिन मैं तुम्हारी पहली बीवी बनना चाहती हूँ। मैंने कहा, तुम्हारे घर वाले ऐसे नहीं मानेंगे, तो फिर हमें दूसरा रास्ता इस्तेमाल करना होगा। वो बोली, कौन सा रास्ता? मैंने कहा, यही कि हमें छुप कर निकाह करना होगा। जब मेरी मनाल से शादी हो जाएगी तो मैं तुम्हारे और अपने निकाह का भी ऐलान कर दूंगा और तुम दोनों को एक ही घर में रखूंगा। पहले पहले तो परेशे नहीं मान रही थी, लेकिन मेरे समझाने पर वो मान गई। मैंने चचा को 2 देगी पकाने का कह दिया। इसके अलावा दूसरी तैयारी के लिए मैंने हैदर को भी अपने घर बुला लिया। दोपहर के वक्त मेहमान भी अग्गे नवाज नहीं आया था, जबकि मुराद, उसकी अम्मी और उसके वालिद आए थे। उनको आए हुए कुछ देर ही हुई थी कि मनाल लोगों की फैमिली दे आ गई।
منال بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ نواز کی امی نے سوہا کے رشتے کے لیے بات کی تو مما بولی، ہمیں اس رشتے پر کوئی اعتراض نہیں، اب نواز سے پوچھ لیں۔ تو اینٹی بولی، بہن ہم اسے پوچھ کر ہی آئے ہیں، وہ اس رشتے کے لیے بہت خوش ہے۔ تو امی بھی مسکرا کر بولی، ہمیں بھی اس رشتے سے کوئی اعتراض نہیں، اور سب ایک دوسرے کو مبارکباد دینے لگے۔ وہ ساتھ مٹھائی بھی لے کر آئے تھے، تو روبی نے مٹھائی کا ڈبہ کھولا اور سب کے سامنے کرنے لگی۔ اس طرح سوہا کے رشتے کی ہاں ہو گئی۔ اب بات تھی میرے اور منال کے رشتے کی۔ منال کے گھر والے یہ جانتے تھے کہ میں پریشے کو پسند کرتا ہوں۔ مما بولی، دیکھیں یہ بات سچ ہے کہ نواب زادہ پریشے کو پسند کرتا ہے، اور میں اس کے رشتے کے لیے ان کے گھر بھی گئی تھی، لیکن اب تو جانتے ہیں کہ ہماری ان کے ساتھ پرانی دشمنی ہے، اس لیے انہوں نے رشتے سے انکار کر دیا اور مجھے بہت برا بھلا کہا ہے، اور یہ بات نواب زادہ بھی جانتا ہے کہ وہ رشتے کے لیے نہیں مانیں گے۔ اس لیے میں چاہتی ہوں کہ نواب زادہ کی شادی مناہل کے ساتھ کر دی جائے۔ تو ماسی بولی، اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ پریشے کی محبت نواب زادہ کے دل سے نکل جائے گی اور وہ منال سے پیار کرے گا؟ میں نے کہا، اب مناہل سے پوچھ لیں، اگر وہ اس رشتے سے خوش ہے تو میں بھی تیار ہوں، اگر وہ منع کرتی ہے تو ہم یہ رشتہ نہیں کریں گے۔ پچھلے کچھ دنوں سے میرا منال کے ساتھ تعلق تھا۔ بہت بحث و مباحثے کے بعد منال کے گھر والے رشتے کے لیے مان گئے، لیکن میں جانتا تھا کہ اگر کیا ہونے والا ہے۔ خیر، اس کے بعد سب نے بیٹھ کر کھانا کھایا، اور اس دوران حیدر کے گھر والے بھی آ گئے تھے۔ آج سوہا بہت خوش نظر ہو رہی تھی۔ شادی کی تاریخ ٹھیک 1 ہفتہ بعد کی طے کی گئی، اور یہ بھی فیصلہ ہوا کہ یہ شادی سادگی سے ہوگی، لیکن نواز کے گھر والوں نے اس رائے سے اتفاق نہیں کیا۔ انہوں نے کہا کہ ہم اپنے گھر دھوم دھام سے شادی کریں گے۔ اس دوران انہوں نے ایمن اور مراد، جن کی پہلی ہی منگنی ہو چکی تھی، ان کی بات بھی فکس کر دی۔ اب منال اور ایمن کی شادی اکٹھی ہونی تھی۔ منال کی شادی مجھ سے اور ایمن کی شادی مراد سے ہونی طے پائی تھی۔ شام تک یہ لوگ بیٹھے رہے اور پھر سب اپنے اپنے گھروں کو چلے گئے۔ مما خوش بھی تھی اور پریشان بھی، کیونکہ 1 ہفتے کے بعد شادی تھی اور ہمیں سب تیاریاں کرنی تھیں۔ اسی سلسلے میں مما نے ہما باجی کو بھی گھر بلا لیا تھا، اور وہ بھی ندیم بھائی کے ساتھ اینے کے لیے گھر سے نکل پڑی تھی۔ رات کے کھانے پر وہ بھی پہنچ گئی تھی، اور ہم سب بیٹھ کر کھانا کھانے لگے۔ اس دوران مما بولی، ندیم بیٹا، تم نے نواب زادے کے ساتھ مل کر ساری تیاریاں کروانی ہیں۔ تو وہ بولے، ٹھیک ہے، میں 2-3 دن پہلے آ جاؤں گا۔ مما بولی، بیٹا تم شادی تک یہیں رک جاؤ، 1 ہفتے بعد تو شادی ہے۔ تو وہ بولے کہ مجھے 3-4 دن کام ہے، اس کے بعد میں آ جاؤں گا۔ اب تو جانتی ہیں، ابھی نئے گھر میں شفٹ ہوئے ہیں تو کام سے فرصت نہیں مل رہی۔ تو امی بولی، ٹھیک ہے بیٹا، کام سے ہی بہاریں ہیں۔ باجی میری طرف دیکھ کر مسکرا رہی تھی۔ وہ بہت خوش تھیں کہ وہ دوبارہ اس گھر میں آ گئی تھی، اس طرح انہیں مجھ سے دوبارہ ملاقات کا موقع ملے گا۔ امی بولی، بیٹا تم سب مل بیٹھ کر سوہا کے جہیز کے لیے لسٹ بنا لو، اور پھر کل یا پرسوں شہر جا کر سب سامان لے آؤ۔ تو ہما باجی بولی، ٹھیک ہے امی، ہم کھانے کے بعد لسٹ بنا لیتے ہیں۔ ندیم بھی یہیں پر ہیں
तो उनसे भी हम कुछ मशवरा ले लेंगे। तो नदीम भाई बोले, तुम लड़कियों के काम में, मैं क्या मशवरा दे सकता हूँ? जहेज का जो सामान होता है वो ही लेना है, बाकी तुम लड़कियों ने जो शॉपिंग करनी होगी वो कर लेना। मैं भी बोला, नदीम भाई बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। खाना खाने के बाद सदफ ने सारे बर्तन उठाए और अम्मी ने सदफ को भी कहा कि अब से तुम यहीं पर रहोगी जब तक सुहा की शादी के सारे फंक्शन ख़त्म नहीं हो जाते। सदफ बोली, ठीक है, मैं अपने घर फ़ोन करके बता देती हूँ।